Assalamu alaikum dear students, I am Dr. Ijaz Abbasi and you are watching MyScape Biology. Today we are going to study the structure and functions of ear. आज के इस बायोलॉजी 10th के लेक्चर में हम ईयर का स्ट्रक्चर और उसकी फंक्शनिंग को डिस्कस करेंगे। ईयर हमारी बॉडी का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गन है जो ना सिर्फ हमारी बॉडी में हेयरिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल है बल्कि हमारी बॉडी के बैलेंस को भी ईयर मेंटेन करता है। पहले हम ईयर के स्ट्रक्चर के बारे में डिस्कस करते हैं, फिर हम इसके फंक्शंस को डिस्कस करेंगे। तो ईयर को हम तीन मेन पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं, एक्सटर्नल ईयर, मिडल ईयर एंड इनर ईयर। एक्सटर्नल ईयर जो है इसके अंदर तीन पार्ट्स हैं, पिन्ना, ऑडिटरी कैनल और टेम्पेनम या ईयर ड्रम। जबकि मिडल ईयर जो है इसके अंदर मिडल ईयर बोन्स हैं, ओवल विंडो और यूस्टेशियन ट्यूब जो है वो इंक्लूडेड है। जबकि इनर ईयर जो है इसके अंदर कोक्लिया, वेस्टिब्यूल और सेमी सर्कुलर कैनल्स शामिल हैं। ये है ईयर का स्ट्रक्चर। इसमें जो सबसे बाहर की तरफ पार्ट है जो कि एक कार्टिलेजनस फ्लैप है, दिस वन, इसको हम कहते हैं पिन्ना। पिन्ना जो है ये कार्टिलेज से बना हुआ स्ट्रक्चर है और इसके अराउंड स्किन जो है इसको कवर कर रही है, रैप कर रही है। और पिन्ना जो है इसका फंक्शन है ये साउंड वेव्स को डायरेक्ट करता है टुवर्ड द ऑडिटरी कैनल। ईयर जो है इसमें ये जो ऑडिटरी कैनल है ये एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है जो पिन्ना से साउंड वेव्स को आगे जो है वो कैरी करती है और ये जाके एंड होती है टेम्पेनम या ईयर ड्रम पे। ये जो पिन्ना, ऑडिटरी कैनल और ईयर ड्रम, ये तीनों पार्ट्स मिलके तो आउटर ईयर डेवलप करते हैं। तो ईयर का जो सबसे बाहर वाला पार्ट जिसको हम आउटर ईयर कहते हैं, इसमें पिन्ना, ऑडिटरी कैनल और टेम्पेनम या ईयर ड्रम जो है वो शामिल है। ईयर ड्रम को हम कान का पर्दा भी कहते हैं। ये तीन पार्ट्स तो आउटर ईयर बनाते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है उसको हम कहते हैं मिडल ईयर। तो मिडल ईयर के अंदर ये तीन बोन्स हैं, एक को हम कहते हैं मैलियस, सेकंड वन को हम कहते हैं इंकस और थर्ड वन को हम कहते हैं स्टैप्स। मैलियस, इंकस और स्टैप्स, ये तीनों बोन्स जो है इनको मिडल ईयर बोन्स भी कहते हैं, इनको हम मिडल ईयर ऑसिकल्स भी कहते हैं। और सम टाइम मैलियस, इंकस, स्टैप्स की जगह हैमर, एनविल एंड स्टिरप, ये नेम्स भी जो है वो यूज़ होते हैं। तो ये तीनों बोन्स जो है ये मिडल ईयर का पार्ट हैं। ये जो थर्ड वन है स्टैप्स के साथ यहाँ पे एक छोटी सी आप कह सकते हैं कि एक कार्टिलेज स्ट्रक्चर है जिसको हम कहते हैं ओवल विंडो। ये ओवल विंडो इन बोन्स को इनर ईयर के साथ कनेक्ट करती है। इसके बाद ये एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है जिसको हम कहते हैं यूस्टेशियन ट्यूब। ये यूस्टेशियन ट्यूब जो है ये भी मिडल ईयर का पार्ट है और ये मिडल ईयर को कनेक्ट करती है नेज़ल कैविटी के साथ। और यूस्टेशियन ट्यूब जो है ये इस ईयर ड्रम के दोनों तरफ जो एयर प्रेशर है उसको मेंटेन रखने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। ये तो हो गया मिडल ईयर। मिडल ईयर के अंदर हमने बात की कि मैलियस, इंकस और स्टैप्स तीनों बोन्स शामिल हैं। उसके अलावा ये जो है वो ओवल विंडो है और यूस्टेशियन ट्यूब है। तो ये पार्ट्स जो है वो मिडल ईयर डेवलप करते हैं। नेक्स्ट इज़ द इनर ईयर। इनर ईयर जो है इसके अंदर ये सॉफ्ट पार्ट है और इसके अंदर एक तो ये कॉइल ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है। इसके अंदर ये तीन जो है वो ट्यूब्स हैं, 1, 2 एंड 3। तो ये जो तीनों ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर्स हैं ये एक कॉइल्ड फॉर्म जो है वो डेवलप कर लेते हैं और ये हॉलो स्ट्रक्चर है। इसके अंदर जो है वो खाली स्पेस है जिसके अंदर एक फ्लूइड मौजूद है और वो फ्लूइड जब वाइब्रेट करता है तो उससे नर्व इम्पल्सेस जो है वो जनरेट होती हैं। उसको हम ईयर के फंक्शन में अभी डिस्कस करेंगे। तो इस कॉइल्ड पार्ट को हम कहते हैं कोक्लिया। कोक्लिया जो है इसके साथ एसोसिएटेड एक नर्व है जो ब्रेन तक जाती है, इसको हम कहते हैं ऑडिटरी नर्व। उसके अलावा ये जो सेंट्रल पार्ट है मिडल ईयर इनर ईयर का, इसको हम कहते हैं वेस्टिब्यूल। और वेस्टिब्यूल के साथ एसोसिएटेड ये तीन सेमी सर्कुलर कैनल्स हैं, 1, 2 एंड 3। तो ये तीनों जो सेमी सर्कुलर कैनल्स और वेस्टिब्यूल है ये बॉडी का बैलेंस मेंटेन करने के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। ये भी हॉलो स्ट्रक्चर्स हैं और इनके अंदर भी एक फ्लूइड मौजूद है और उस फ्लूइड के पार्टिकल्स की वाइब्रेशन की वजह से हमारी बॉडी का जो बैलेंस है वो इस्टेब्लिश होता है, मेंटेन होता है। वेस्टिब्यूल से ओरिजिनेट होने वाली नर्व जिसको हम वेस्टिब्यूलर नर्व कहते हैं, तो ये बॉडी के बैलेंस को मेंटेन करने के लिए जो इन्फॉर्मेशन है उनको कैरी करती है और जो है वो सेरिबेलम तक ले जाती है। तो ये तो हो गए ईयर के जो है वो डिफरेंट पार्ट्स। अब हम बात करते हैं जो है वो ईयर के फंक्शन के बारे में। तो ईयर जो है इसके दो मेन फंक्शन हैं, वन इज़ दी हेयरिंग एंड द अदर इज़ बॉडी बैलेंस। तो पहले हम बात करते हैं कि हेयरिंग किस तरह से होती है। ये जो पिन्ना है इसका जो मेन फंक्शन है वो साउंड वेव्स को डायरेक्ट करना है टुवर्ड द ऑडिटरी कैनल।
اس کے بعد یہ ساؤنڈ ویوز جب یہاں سے آڈیٹری کینل میں انٹر ہوتی ہیں تو آڈیٹری کینل جو ہے اس کے اندر کچھ گلینڈز موجود ہوتے ہیں، اور وہ جو گلینڈز ہیں وہ ایک ویکس لائک سیکریشن جو ہے وہ پروڈیوس کرتے ہیں، جو اس آڈیٹری کینل کے اندر انسیکٹس یا جرمز کو گرو کرنے سے جو ہے وہ روکتی ہے۔ اس کے علاوہ ہیئرز موجود ہوتے ہیں جو کہ ڈسٹ وغیرہ سے جو ہے وہ پروٹیکٹ کرتے ہیں، اور یہاں سے ساؤنڈ جو ہے وہ موو کرتی ہیں اور یہ جا کے اسٹرائک کرتی ہیں ایئر ڈرم کے ساتھ۔ ایئر ڈرم یا ٹیمپینم جو ہے اس کو ہم کان کا پردہ بھی کہتے ہیں، اور یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ جیسے ایک کوریڈور ہو، ایک گیلری ہو، اس گیلری کے اینڈ کے اوپر جو ہے وہ کوئی جیسے کوئی پلاسٹک کی شیٹ لگی ہو، تو جب ایئر پریشر سے جب موو کر کے جائے گی تو وہ شیٹ کے ساتھ جب ٹکرائے گی تو وہ جو ہے وہ وائبریٹ کرے گی، تو اسی طرح سے یہ ایئر ڈرم جو ہے وہ وائبریٹ کرتا ہے۔ جب ساؤنڈ ویوز ٹکراتی ہیں تو یہ ایئر ڈرم وائبریٹ کرتا ہے۔ ایئر ڈرم کا بیسیکلی فنکشن بھی یہی ہے کہ یہ ساؤنڈ ویوز کے ہٹ ہونے سے جو ہے وہ وائبریٹ کرتا ہے، اور پھر یہ وائبریشن جو ہے وہ یہاں سے ٹرانسفر ہو جاتی ہیں فرسٹ بون کو، دیٹ از میلیس۔ میلیس وائبریٹ کرتی ہے، پھر میلیس کے بعد جو انکس وائبریٹ کرتی ہے، اور جب اس کی وائبریشن ہوتی ہے تو اس کے ساتھ ساتھ جو تھرڈ بون ہے دیٹ از سٹیپس، یہ بھی وائبریٹ کرتی ہے۔ یہ وائبریشن جو ہے وہ میلیس، انکس اور سٹیپس کے تھرو، اگر آپ میلیس، انکس اور سٹیپس کی جو ارینجمنٹ دیکھیں تو یہ بھی ایک ایسے جو ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک جو ہے وہ کروڈ سی ارینجمنٹ ہے، تاکہ یہ وائبریشن کو زیادہ بہتر طریقے سے جو ہے وہ آگے کیری کر سکے۔ تو یہ جو تھرڈ بون ہے سٹیپس، یہ اوول ونڈو کے تھرو اس انر ایئر کے ساتھ یا کوکلیا کے ساتھ جو ہے وہ کنیکٹڈ ہے۔ یہ وائبریشن یہاں سے جو ہے وہ کوکلیا کو ٹرانسفر ہو جاتی ہیں۔ جب یہ وائبریشن اوول ونڈو کے تھرو کوکلیا کو ٹرانسفر ہوتی ہیں تو کوکلیا کے اندر جو فلوئڈ موجود ہے اس کے پارٹیکلز وائبریٹ کرتے ہیں۔ جب فلوئڈ کے پارٹیکلز وائبریٹ کرتے ہیں تو جو کوکلیا کی انر سائڈ پہ جو سینسری سیلز ہیں، بیسیکلی ان سینسری سیلز کے ساتھ آگے ہیئرز اٹیچ ہیں۔ جب پارٹیکل وائبریٹ کرتے ہیں فلوئڈ کے تو جو ہیئرز ہیں وہ بھی جو ہے وہ موو کرتے ہیں، اور ان کی موومنٹ کی وجہ سے وہ جو سینسری سیلز ہیں وہ نرو امپلسز جنریٹ کرتے ہیں۔ یہ نرو امپلسز آڈیٹری نرو کے تھرو جو ہے وہ ٹریول کر کے برین میں جاتی ہیں، اور یوں ہم کسی ساؤنڈ کو سن سکتے ہیں۔ یہ تو ایئر کا فنکشن ہو گیا ہیئرنگ۔ سیکنڈ فنکشن جو ہے دیٹ از کالڈ باڈی بیلنس۔ یہ جو باڈی بیلنس ہے اس کے لیے جو ایئر کا پارٹ ہے رسپانسبل دیٹ از کالڈ ویسٹیبیول۔ ویسٹیبیول اور سیمی سرکولر کینلز کے اندر ایک فلوئڈ موجود ہوتا ہے، اور جب ہمارا ہیڈ موو کرتا ہے تو اس کی موومنٹ کی وجہ سے یہ جو فلوئڈ ہے ویسٹیبیول اور سیمی سرکولر کینلز کے اندر یہ بھی وائبریٹ کرتا ہے، اور اس کی وائبریشن کی وجہ سے پھر جو ہے وہ جو باڈی کا بیلنس ہے وہ مینٹین ہوتا ہے، اور یہ جو انفارمیشن ہے یہ ویسٹیبیولر نرو کے تھرو جو ہے وہ کیری ہوتی ہیں اور سیریبیلم تک جاتی ہیں، اور یوں سیریبیلم پھر باڈی کا جو بیلنس ہے اس کو مینٹین کرتا ہے۔ آئی ہوپ سو ڈیئر اسٹوڈنٹس، آپ کو جو ہے وہ ایئر کا اسٹرکچر اور اس کے جو فنکشنس ہیں ڈفرینٹ پارٹس کے وہ اچھی طرح سے جو ہے وہ کلیئر ہو گئے ہوں گے۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اس کو آپ لائک کر دیں، چینل کو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا ہو تو سبسکرائب کر دیں، اور اپنے فرینڈس میں شیئر کریں تاکہ باقی اسٹوڈنٹس بھی جو ہے وہ اس سے بینیفٹ لے سکیں۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔